कैसे इच्छा आत्मचिंतन कर
तुझे भूल गया रहा जाता फिकर नहीं है वतन का। आपने कभी सोचा कि शरीर जीवन की शरीर आया कहां से? कभी देखा कभी सोचा ये शरीर आया कहां से? ये जो शरीर है पंच होते साढ़े तीन हाथ का और 80 किलो का, ये है एक अनुष्ठ मातम भवसभी साध्य केवल एक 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 आत्मा के सहारे प्राण चल रहा है। आत्मा के सहारे करंट के सहारे बढ़ जाएगा, करंट ना हो तो बल्ब चलेगा चलेगा क्यों? बस आपके अंदर भी बंद है, बंद तो है पर कंफ्यूज है। ये फ्यूज जाता तो नहीं जाता, ये फ्यूज हो जाए तो फिर मैं रखोगे क्या? कंफ्यूज का मतलब समझ लीजिए कोमा में जाना, कोमा में चले जाना और व्यक्ति है उस जमाने के पीएसपी थे, वैज्ञानिक के और साइंस थे और लाहौर कॉलेज के डीन थे हमारे। उनकी जीवनी में आता है 24 साल का वो नवयुवक लिखता है अपने जीवन का, मैं अंधकार में घूम रहा, अंधकार में मैं। मुझे किसी ने पूछा आपका ने मैथमेटिक्स में रिसर्च किया पीएचडी की और फिजिक्स में फिजिक्स में पीएचडी की और फिर आप बोल रहे मैं बड़े में क्या करूं, मैं कंफ्यूज हूं, मैं कहां से आया हूं कहां जाना है, कहां से आया किसकी मतलब सवेरे उठकर खोजता हूं। जब आप खुलती है गेट पर, गेट पर नो फूल क्या बैठरूम में सोचो बोलो हरी बोल, हरी बोल बैठ की पीजो बोलो हरी बोल, हरी बोल बैठ की पीजो बैठरूम में सोचो। और गुड रूम तो ये है लक्ष्मी नारायण भगवान के सामने गुड रूम है, आत्माराम आत्माराम है तो गुड है और आत्मा नाम निकल गया तो और डैडी से क्या ही से और डैडी से डेड हो जाता है। कोई करने को जिसने घर बनाया वो स्वामी राम कहने के रहा, स्वामी राम अपनी जीवनी में दिखते हैं अपनी पत्नी को बोलते कि मेरा मन यहां रहने को करता नहीं, चार दुहारी में घुटा उठाएगा। पत्नी कहती है अभी जब पत्नी भी वो 24 वर्ष की दिशा पत्नी शायद 22 वर्ष की थी, वो कहती महाराज क्यों इतने बढ़िया बढ़िया हवेली में आप उस जमाने में हवेली क्या होते बंदे को हवेली कहा करते थे, बोलते आप रहते हो आपको ऐसा कैसे लगता, उसी लगता कंफ्यूज रहता हूं मैं, बोलते आप इतने इतने बड़े मैथमेटिक्स के और फिजिक्स के इतने बड़े विद्वान बड़े बड़े प्रोफेसर लोग बड़े बड़े अंग्रेज लोग आपको आकर नमस्कार करते हैं, बोलते हैं प्रोफेसर का बताओ जी ये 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 सोल्यूशन नहीं हो रहा, पर आप बोलते मैं कर सुनूंग बोलते क्या करूं जब आंख खुलती है तो लगता है अभी कुछ कमी है जीवन में जो पाना वो नहीं पाए, शरीर का तो पा लिया मैंने पर आत्मा का नहीं पाया, प्राण का नहीं पाया, सूक्ष्म शरीर का नहीं पाया, मेरे लगता मैंने कुछ पाया नहीं। स्वामी राम कहते हैं और वो लिखते हैं अपनी पहली पहली अपनी पहली लेखनी में लिखते हैं अपनी कविता पहली कविता में लिखते हैं तुझे भूल गया अपने आप को समझा तुझे भूल गया राह भरता कहां से आया, तुझे भूल गया राह भरता फिक्र नहीं के बदल कहा जाना है। पति को बोलते पति सामने बैठी है सुंदर 23 साल की जवान पति बैठी उसके सामने कहते हैं तुझे भूल उसको नहीं बोलते मतलब तुझे भूल गया रहा
ہمت نہیں ہے وطن کا بیٹا سچے راستے نکلا وطن کا دودھ ہوں میں اس جس ماں نے مجھ کو دھر لیا اس کا بیٹا ہوں کہ وہ پرماتما تمہیں تو ماتا بولو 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 میرے کو منظر نہیں آ رہا بولیے کرسی والے بولو کرسی والے بولو تمہیں تو ماتا تمہیں تو بندھو جو جس نے مجھ کو جنم دیا وہ میرے ماتا پتا ہے جس نے مجھ کو گھر میں پالا وہ ماتا پتا ہے جس نے ماتا پتا تو چلو ماں کے گھر سے بچہ نکلا سوامی رام کہتے ہیں برٹش کے پروفیسر اس زمانے کے 1893 کے وہ لکھتے ہیں کہ مہاراج کیا کروں اپنی پتنی کے سامنے پریکشا دے راتری کی میلا میں ڈھائی کلو والے کا سمے ہے وہ کیا کروں لیٹا تھا نیند نہیں آئی تو خرگوش کی گولی کھا لو بولتے کیا کروں کروے دے کرتے کروے بیٹا رہتا نیند نہیں آتی کتنا بڑھیا عالیشان حویلی محل ہے پر نیند نہیں آتی قلم پر نیند نہیں آتی کرو تیرا لکھتے اپنی پتی دیکھنے میں لکھتے ہیں تجھے دھوپ گیا رہا گھر کا تو انہوں نے پتی ایک شب دیکھو کیا بس نہیں میں تم کو نہیں کر میں اپنے آپ کو سنا رہا تجھے بھول گیا نہ گھر کا تجھے فکر نہیں ہے بتانے کا بیٹا سر سے باپ سے ملتا یہ جھوٹا باپ ہے جو اس کا شری کا باپ ہے نا وہ جھوٹا باپ ہے فکر نہیں ہے بتانے کا بیٹا سر سے باپ سے ملتا مانو اپنے آپ سے ملتا مانو اپنے دو چیزیں ایک اپنے پتی اپنی منگلا اپنا بھائی اپنا دوست اپنا کتنے اپنے ہیں آپ کتنے آج تک کتنے اپنے بنائے انڈیا میں بنائے فرانس میں بنائے جرمنی میں بنائے کتنے اپنے نیرس تک کیے ہوا نیرس کے نیرس بولی جی رب صاحب بول صاحب ہوا نیرس کے نیرس ہے جی سبھی مل آپ سب کے نام پر نہیں کرو گے ہری بول مل تو کس کے نام پر کرو گی بولو جی کسی والا جو نیرے سے جب نیرے سے بھائی کی ہوتا ہے مل کس کے نام پر کی جاتی میں نہیں کہہ رہا وہ اس نے دیکھا کہ کیا ہے سوامی رام رات کے ایک بجے کے سمے میں اپنی پتنی کو کہتے ہیں بیٹا سچے باپ سے بچھڑا مانو اپنے آپ سے بچھڑا خود کو بھول گیا ہے تو انش ہے ایشور کا خود کو بھول گیا ہے تو خود کو خود کیا ہے آپ فزیکل باڈی مینٹل باڈی انٹرنل باڈی کیا ہے ہری بول بولو ہری بول بولنا پڑے گا کسی والے کو بولو گوبند چلے Thank you.